नाज़रीन ग्रामी, हिंदुस्तान सरकारी तौर पर यूरोपीय छठी नस्ल के फाइटर तैयारी के प्रोग्राम में शामिल होने के मौज़ूआत में है। हिंदुस्तान ने अब दुनिया के बेहतरीन और जदीद फ्यूचर कॉम्बैट एयर सिस्टम यानी FCS में शामिल होने का फ़ैसला कर लिया है। अगर हिंदुस्तान को ये टेक्नोलॉजी मिल गई तो चीन के तमाम दावे तरजीह के चकनाचूर हो जाएंगे। नाज़रीन ग्रामी, फ़ज़ाई जंग एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है। मुस्तकबिल की जंगों में फ़ज़ाइया बहुत अहम किरदार अदा करेगी। यही वजह है कि दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक अपनी फ़ज़ाइया को जदीद बना रहे हैं, और जो मुल्क फ़ज़ाई बरतरी का ताज अपने सर पर पहनेगा वो न सिर्फ अपना दिफा यकीनी बना सकेगा बल्कि दुनिया पर हुक्मरानी ही करेगा। फरवरी 2019 की ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड के बाद मरकज़े हद हमलों ने दुनिया को साबित कर दिया कि जब हिम्मत, दानिशबंदी, अमली और जिस्मानी सलाहियत की बात आती है तो पाक फ़ज़ाइया बेमिसाल है। लेकिन सवाल ये है, क्या सिर्फ माजी की कामयाबियों पर भरोसा किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं, क्योंकि आलमी सतह पर फ़ज़ाई टेक्नोलॉजी की दौड़ अब 5वीं नस्ल के J-31 से छठी नस्ल की जंगी तैयारी की तरफ बढ़ चुकी है। एशिया की ताकत एक बार फिर एक बड़े मोड़ पर है। इस वक्त दुनिया भर के दिफाई माहिरीन की नज़रें चीन भटकी हुई हैं, जहां से 2 छठी नस्ल के फाइटर जेट्स के प्रोटोटाइप्स की परवाज़ों की खबर ने आलमी फ़ौजी ताकतों की नींदें उड़ा दी हैं। बग़ैर पायलट के ऑपरेट करने की सलाहियत, तकनीकी महारत का बेहतरीन इस्तेमाल, लेज़र और डायरेक्टिक एनर्जी वेपन्स का मजबूत निज़ाम, इंतहाई जदीद स्टेल्थ टेक्नोलॉजी वो खसूसियात हैं जो चीन के छठी नस्ल के प्रोग्राम को दुनिया में सबसे आगे लेकर जा रही हैं। अगर हम पाकिस्तान की दिफाई सूरत हाल पर नज़र डालें तो सवाल ये नहीं कि क्या पाकिस्तान को छठी नस्ल के तैयारे मिलेंगे, बल्कि असल सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के तहत इस खेल बदलने वाले मंसूबे का हिस्सा बनने वाला है। J-10C और J-31 के पाकिस्तान आने के बाद चीन के पाकिस्तान के साथ फ़ज़ाई तामुन की मजबूत बुनियाद इस बात का इशारा है कि मुस्तकबिल की अहम फ़ज़ाई जंग में पाकिस्तान चीन के इस ताज़ा तरीन मंसूबे का अहम हिस्सा बनेगा। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी तरफ खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने की जद्दोजहद में हिंदुस्तान ने एक नया दाव खेलने की कोशिश की है। हाल ही में वायलर रिपोर्ट्स से पता चलता है कि हिंदुस्तान यूरोप के ताज़ा तरीन फ्यूचर कॉम्बैट एयर सिस्टम प्रोग्राम में हिस्सा हासिल करने की शदीद कोशिश कर रहा है। हिंदुस्तान का ये इक़दाम दरअसल फ्रांस से 11 इजाफी फाइटर जेट्स की तैयारी और तकरीबन $30 अरब के कॉन्ट्रैक्ट रकम की अदायगी से मुतल्लिक है, क्योंकि यूरोपीय FC प्रोग्राम का मरकज़ी ठेकेदार फ्रांसीसी कंपनी डासू एविएशन है। इसलिए नई दिल्ली रवायती बुनियाद सोच के मुताबिक फ्रांस पर दबाव डालकर एक टिकट में 2 गुना लुत्फ़ उठाना चाहती है, ताकि वह न सिर्फ फ्रांस से टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और डिज़ाइनिंग के अमल में कदम रख सके, बल्कि $1 मिलियन का सवाल ये है कि क्या सिर्फ अरबों डॉलर फेंकने से हिंदुस्तान यूरोपीय छठी नस्ल की टेक्नोलॉजी का लीडर बन जाएगा? तारीख़ गवाह है कि यूरोपीय फ़ौजी इत्तेहाद, ख़ास तौर पर फ्रांस, अपनी सबसे पेचीदा फ़ौजी और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी किसी गैर यूरोपीय ममालिक के साथ आसानी से शेयर नहीं करता। इसके बरअक्स पाकिस्तान और चीन के दरमियान तकनीकी तबादले और बाहमी पैदावार की एक ठोस और कायमशुदा तारीख मौजूद है, जिसे JF-17 थंडर कामयाब मंसूबा करार दिया जाता है। अगर हिंदुस्तान अरबों डॉलर अदा करके फ्रांसीसी फ़ौजी सनत का सिर्फ गाहक बनकर रह जाए तो पाकिस्तान अपनी मजबूत स्ट्रेटेजिक इत्तेहाद के साथ मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजीज़ के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की सलाहियत रखता है। अब एशिया के आसमानों में एक नई साइंसी और दिफाई जंग छिड़ने वाली है। इसका फैसला न सिर्फ उम्मीदवारों की तादाद से बल्कि छठी नस्ल की आला टेक्नोलॉजी और उसे तेज़ी से नाफिज करने की सलाहियत से तय होगा। नाजरीन ग्रामी, इस वक्त सबकी नज़रें चीन पर टिकी हुई हैं पाकिस्तान में, क्योंकि चीन ने हाल ही में 2 छठी नस्ल के फाइटर जेट्स के प्रोटोटाइप्स जाहिर कर दिए हैं। चीनी सरकारी मीडिया की जारी करदा वीडियो में ये फाइटर जेट्स परवाज़ करते नजर आए। इसके बाद सोशल मीडिया पर बहस जोर पकड़ गई कि पाकिस्तान मुस्तकबिल में
چین کے 6ٹھی نسل کی جنگی طیاروں کے منصوبوں میں شامل ہوگا۔ اس وقت پاکستان کی طرف سے سرکاری سطح پر اس کی تصدیق یا تردید نہیں کی گئی، کیونکہ اس وقت پاکستان کی توجہ 5ویں نسل کی ٹیکنالوجی پر مرکوز ہے۔ جب آپ 5ویں نسل کی ٹیکنالوجیز پر کام کرتے ہیں تو ایک 5ویں نسل کا وار ہیڈ اس کی سروس میں شامل ہوگا۔ ہم PFX جیسی تیاریاں شروع کریں گے اور اس کے ترقیاتی مرحلے کو مکمل کریں گے، پھر آپ کے پاس ایک مکمل اور منطقی قدم ہوگا جس کے بعد آپ 6ٹھی نسل کی جنگی تیاری کی طرف بڑھ سکتے ہیں، کیونکہ موجودہ مشاہدات کے مطابق 6ٹھی نسل کے فائٹر جیٹس کی تقریباً 80% ٹیکنالوجی 5ویں نسل کی جنگی طیاروں سے لی گئی ہے۔ ممکن ہے کہ مستقبل میں کچھ تبدیلیاں آئیں، لیکن جب تک 6ٹھی نسل کی تیاری میں کچھ بنیادیں اور نئی صلاحیتیں شامل نہیں ہوتیں، تقریباً سب کچھ اسی بنیاد پر رہے گا۔ اس لیے اگر کوئی ملک 6ٹھی نسل کے فائٹر جیٹس پر کام کرنا چاہتا ہے یا فائٹر کی نئی نسل تیار کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے پہلے 5ویں نسل کی جنگی تیاری کے ساتھ مکمل سائیکل کو مکمل کرنا بہت ضروری ہے۔ ابتدائی مرحلے میں جنگی تیاری حاصل کرنا، جبکہ ساتھ ہی مقامی آپریشن پر کام رکھنا جاری ہے، یعنی کان کے بعد PFX جیسی ٹیکنالوجی کی طرف بڑھنا۔ ان تیاریوں کے لیے پاکستان میں ٹیکنالوجیز کو بتدریج اپنانا ضروری ہے۔ دوستو، ہندوستان کا معاملہ کیا ہے؟ اس وقت ہندوستان FCS پروگرام میں شامل ہو چکا ہے، لیکن سب جانتے ہیں کہ اگلے 10 سال تک یہاں کوئی بڑی پیش رفت نہیں ہوگی۔ وہ مشکل سے 10 سال یعنی ایک دہائی میں اپنا AMC بھی تیار کر سکے گا، اور ان 10 سالوں کے دوران ہندوستان کو 5ویں نسل کی ٹیکنالوجیز کے معاملے میں جو کچھ کرنا ہے، اس کے بعد ہم 5ویں نسل کی ٹیکنالوجی پر کام کریں گے۔ اس لیے ہندوستان اس مرحلے پر پاکستان سے ابھی تک بہت پیچھے دکھائی دیتا ہے۔ جیسے یہ خبر آئی کہ ہندوستان فیوچر کمبیٹ سسٹم FC پروگرام میں شامل ہو چکا ہے، اس کے ساتھ ہی بھارتی میڈیا بالکل پاگل ہو چکا ہے۔ کافی عرصے بعد بھارتی اینکرز کی زبانوں کے تالے کھل گئے، انہوں نے دوبارہ پاکستان کو دھمکیاں دینا اور تانے دینا شروع کر دیے ہیں۔ اب ہندوستان 6ٹھی نسل کی تیاریوں پر کام کر رہا ہے۔ پاکستان خوش ہو جائے یا وہ مشکل میں ہے وغیرہ، لیکن تل کے دانوں میں تیل نہیں، اور یہ ہمارے آزمائے ہوئے ہیں، کیونکہ جب رافیل ہندوستان آیا تو رتنا سنگھ نے پوجا کرنے کے بعد بھارتی فضائیہ کے بیڑے میں شامل کرنے کا اعلان کیا، اور پھر آپریشن سندور میں پاک فضائیہ نے ان کا آپریشن تندور بنا دیا۔ ان کے شاہینوں نے ان کی تیاریوں پر کیا قامت ڈھائی۔ پوری دنیا نے دیکھا کہ بھارتی فوجی سربراہ نے خود اعتراف کیا کہ پاکستانی حملوں کے بعد بھارتی فضائیہ کا سامان 2 دن تک گراؤنڈڈ رہا۔ اس لیے ہندوستان کو سمجھنا چاہیے کہ جنگیں جدید ہتھیاروں اور دفاعی سامان سے نہیں، بلکہ جذبے اور عزت سے جیتی جاتی ہیں۔ اس لیے ایسی شیخی بگانے سے پہلے ہندوستانیوں کو ماضی کا ٹریک ریکارڈ دیکھنا چاہیے کہ ان کی فضائیہ کتنی مضبوط اور قابل ہے۔ صرف یورپی ممالک میں پروگرام شروع کرنے سے ان کی فضائیہ کی صلاحیت اور گنجائش نہیں بڑھے گی۔ دوسری طرف مرکز حق کے بعد پاکستان نے اپنی فضائیہ کو نئے خطوط پر استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ چین سے نئے ہتھیار خریدنے شروع کر دیے ہیں۔ ناظرین، ایشیا کا دفاعی توازن میڈیا ہائپ یا خالی وعدوں کا معاملہ نہیں، بلکہ عملی دانشمندی اور ٹھوس اقدامات کا ہے۔ پاکستان ہر صورت تیار ہے بھارت کے مقابلہ کرنے کے لیے۔